थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दें कि वुमेन को किस तरह से empower करनी है। जी अस्सलाम वालेकुम और थैंक यू सो मच आज के प्रोग्राम में इनवाइट करने का। इवन दो आई वाज जी जी वाकई मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी, मैं कल रात इस्लामाबाद से आई हूँ, तो लेकिन मेरा था कि टॉपिक कैसा है और फिर आपने स्पेशल इनवाइट किया और काफ़ी दिन से चल रहा था, तो ऑब्वियसली मैं ऐसे मौके नहीं जाने देती जिसमें हम काम भी उसी लिए कर रहे हैं और फिर हम उस चीज़ के लिए नहीं अगर शामिल होंगे तो फिर हमारा वेस्ट है ऑब्वियसली। अच्छा, मेरी पहचान वेलफेयर फाउंडेशन जो है वो बेसिकली हमने जो काम स्टार्ट किया वुमेन एम्पावरमेंट को लेके ही किया। हमारा बेसिक मकसद था कि वो औरतें जो ख़ास तौर पे विडोज़ हैं, डिवोर्स हैं, सिंगल मदर्स हैं, वो अपने बच्चों के साथ किस तरह सर्वाइव कर रही हैं, उनको एम्पावर करना, उनको हेल्थ की फैसिलिटीज़ देना, उनके लिए सेशंस अरेंज करना अवेयरनेस के, और उनको सोसाइटी में फाइनेंशियली एम्पावर्ड करना, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ फाइंड आउट करना। उनको मैं चाहती हूँ हर तरह से हम इंडिपेंडेंट बनाएं ताकि वो किसी की तरफ ना देखें अपनी लाइफ के लिए। तो एक बहुत बड़ा ट्रॉमा है हमारी सोसाइटी का कि सिंगल मदर को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। बिल्कुल ऐसा ही जी। और आपके नज़दीक अगर मैं आपसे पूछूं कि empowered women कौन है, तो आप इसको कैसे डिफाइन करेंगे? अच्छा, मैं पिछले दिनों हमारे एक ग्रुप में डिस्कशन भी हो रही थी कि एम्पावर्ड वुमेन और सक्सेसफुल वुमेन क्या होती है। तो मेरा जो अपना मानना है कि आप एम्पावर्ड वुमेन लें या सक्सेसफुल वुमेन लें, आप एक वो औरत देखें जो अपनी तमाम ड्यूटीज़ को इक्वली जो है वो उस पर अपना रोल प्ले कर रही है। मतलब अगर वो घर संभाल रही है तो बहुत अच्छे तरीके से घर संभाल रही है, अपने बच्चों को भी उसने हैंडल किया हुआ है, अपने हस्बैंड को भी किया हुआ है। अगर वो वर्किंग है, जॉब पे है, वर्क प्लेस पे, तो उसको भी इक्वली वो टाइम दे रही है। मेरा ख्याल है वो औरत जो तमाम चीज़ों को, अपनी ड्यूटीज़ को फुलफिल कर रही है, तो वो एम्पावर्ड है। ज़रूरी नहीं कि वो सिर्फ एक जॉब करने वाली है या वो घर से बाहर निकली है तो वही सब कुछ होती है। जो घर में है औरत वो भी हो सकती है। और मुआशरे को empowered women की जरूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, एक माँ को तालीम दे दें तो कहते हैं कौम को आप दे रहे हैं ना। तो आप एक माँ को एजुकेट कर रहे हैं, अगर एक लड़की को कर रहे हैं, एक औरत को कर रहे हैं, तो आप समझिए कि आप पूरा मुआशरा डेवलप कर रहे हैं, आप पूरे एक नेशन डेवलप कर रहे हैं। आप आने वाली जनरेशन आप सोचें कि एक माँ, उसके बच्चे, फिर उसकी आने वाली जनरेशन, वो तमाम डेवलप होते हैं एक औरत से। एक पढ़ी लिखी औरत, एक पढ़ी लिखी माँ एक पूरा मुआशरा डेवलप करती है। आपको क्या लगता है कि मुआशरे में empowered women को लेकर जो टैबूज हैं उनको कैसे ब्रेक किया जा सकता है? क्योंकि हमारे मुआशरे में समझा जाता है कि औरत empowered है मतलब बाकी है। अच्छा, मैं इस तरह से ना इस चीज़ को लेती हूँ, जब भी लोग बात करते हैं ना औरत के राइट्स की, तो मैं ये नहीं कहती कि आप राइट्स की बात करें, आज़ादी की बात करें। लोग आज़ादी को गलत मीनिंग्स में ले जाते हैं कि औरत मार्च है, औरत की आज़ादी है। कतन ये बातें, मैं इस चीज़ को इसके साथ रिलेट नहीं करती। एक औरत, मैंने बताया कि जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफिल कर रही है, वो इक्वली एम्पावर्ड भी है, वो इक्वली सक्सेसफुल भी है, वो इक्वली हर चीज़ के लिए उसका मतलब उसने अपने फ़र्ज़ अदा कर दिया। तो उस फ़र्ज़ अदा करने में औरत की जितनी उसको फिर उसके हकूक़ मिलने चाहिए, वो उसको उस उतने इक्वली हकूक़ भी मिलने चाहिए। मतलब उसके गिर्द जितने भी मर्द अफ़राद हैं, उनको देखना चाहिए कि उस औरत की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं और उसको क्या मिलना चाहिए उन चीज़ों के लिए जो वो अदा कर रही है, अपने हकूक़, उन चीज़ों के लिए उसको क्या काम करने की ज़रूरत है। वो जो उसके गिर्द मर्द हैं, सबसे पहले बाप, भाई, हस्बैंड, फिर उसके बच्चे, फिर उसके कोलीग्स हैं, उसके इर्द गिर्द के जितने लोग हैं, जहाँ-जहाँ उसको ज़रूरत है उन मर्दों की, उनको भी उनके शाना बशाना खड़े होने की ज़रूरत है। उनको भी उतना ही अवेयरनेस की ज़रूरत है कि वहाँ पे औरत को किस तरह से खड़ा है। ऑब्वियसली एक औरत अकेली तो नहीं खड़ी हो सकती ना, तो हमें उन मर्दों को भी अपने साथ लेके चलने की ज़रूरत है। वो अकेली औरत माशरे में खड़ी होकर एक चेंज नहीं ला सकती है। ऑब्वियसली उसको पूरे माशरे में चेंज लाने के लिए नेटवर्किंग की ज़रूरत है, उन फैसिलिटेशंस की ज़रूरत है जो उसको मर्द भी प्रोवाइड कर सकते हैं। और आपको क्या लगता है कि विमेन एम्पावरमेंट की एक गर्ल जो कि खुद को लीड करना चाहती है और आपकी तरह वो एक फाउंडेशन बनाना चाहती है, वो भी चाहती है कि जिस तरह उसने अपना सफर किया और जितना उसने उससे लर्न किया वो उस तरह से एक फाउंडेशन बनाए, दूसरे लोगों को फैसिलिटेट करे, तो वो किस तरह से आपको फॉलो कर सकती है या आपके जिस तरह आपका एक रोड मैप है और उसको फॉलो कर सकती है और उस तरह से अपनी भी एक फाउंडेशन बना सकती है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे पहली बात तो मेरी अगर फाउंडेशन पे तो मोस्ट वेलकम। मैं तो इस बात पे बिलीव करती हूँ, आई एम नथिंग अलोन, मैं अकेली कुछ भी नहीं हूँ। ऑब्वियसली आपका टीम वर्क होता है, आपके साथ नेटवर्किंग होती है, सब लोग मिल के जुड़ के तभी कुछ कर सकते हैं। मेरे साथ ज्वाइन करना चाहें तो बेशक ज़रूर करें। मेरी पहचान हमेशा हमेशा से आप लोगों के लिए हमारे दरवाजे खुले हैं।
لیکن بات آتی ہے جہاں آپ کا اپنا انڈیویجول رول پلے کرنے کی، تو میں یہ کہتی ہوں، اور ہر بندے کو اللہ تعالیٰ نے اسکل دی ہے، کوئی نہ کوئی اسکل اس کے اندر ہے، آپ وہ ایکسپلور کریں، اس کو بلڈ کریں، اس کو ڈیولپ کریں. آپ کو ٹریننگ کی ضرورت ہے تو ٹریننگ لیں، لیکن آپ اس اسکل کو پالش کریں اور اپنے لیے جو راستے آپ کے نکل سکتے ہیں ان کو نکالنے کی کوشش کریں. آج کل ڈیجیٹل دور ہے، آپ گھر بیٹھے بھی کچھ کر سکتے ہیں. مطلب میں کہتی ہوں کہ دیکھیں، ہم جو اسکلز دے رہے ہیں، ہم پرووائڈ کریں میری پہچان کے تھرو، ہم ان کو اسکل ڈیولپمنٹ کے ذریعے سے ڈفرینٹ اسکلز کی ٹریننگ دیتے ہیں. اور میں ان کو یہی کہتی ہوں کہ آپ یوٹیوب چینل بنا سکتے ہیں، سوشل میڈیا کی آپ اگر ٹریننگ لے لیتے ہیں، آپ مطلب گرافک ڈیزائننگ کر لیں، آپ ایڈیٹنگ سیکھ لیں، آپ ویب کا کام سیکھ لیں. تو آپ کی جو بچے فاؤنڈیشن ہے جی وہ اس کے لیے جی اس طرح کی ٹریننگ دیتی جی ہے، جی اس طرح کے اس میں سلائی کڑھائی ہوگی، یہ سب کچھ، ایچ اینڈ ایوری تھنگ میں ہر طرح کی اسکل کو پالش کرنا میرا کام ہے. آپ کی سلائی کڑھائی سے لے کر ڈرائیونگ، کوکنگ، بیوٹیشین، آل ٹائپ آف کمپیوٹر کی بھی ہم لوگوں کو اسکل ڈیولپمنٹ کا بھی دے رہے ہیں. ہم ہیلتھ سروسز بھی دے رہے ہیں، ان کو فری میڈیکل کیمپ، فری میڈیسن پرووائڈ کر رہے ہیں. ہمارے موویبل جو ہوتے ہیں موبائل سروسز ہیں ہیلتھ کیمپس کی، ڈفرینٹ سٹیز میں بھی، آؤٹ آف سٹی بھی ہیں. اس کے علاوہ ہم اویئرنیس سیشنز کرتے ہیں. میرا جو ماننا ہے، ہمارے معاشرے میں سب سے جو ڈیفیشنسی ہے مین، وہ اویئرنیس کی ہے. چاہے وہ ہیلتھ کے حوالے سے ہو، چاہے وہ آپ کی کسی اور اسکل بیس پہ ہو، ان کو اویئرنیس دینا بہت ضروری ہے. جیسے ہم نے ابھی جو شروع کیا، جو بچیاں شادی سے پہلے جب شادی ہوتی ہے، میرا خیال ہے ہم شاید 1% بھی نہیں ہوتا ہوگا کہ ہم ان بچوں کے لیے اسپیشل کوئی سیشن ارینج کیا جاتا ہو، یا گھروں میں بھی ان کو بتایا جاتا ہو کہ آپ کی ایک نئی لائف شروع ہو رہی ہے، ایک نئی بک شروع ہے. لوگ کہتے ہیں نیا چیپٹر، میں کہتی ہوں ایک نئی بک ہے. آپ کی ایک بک کلوز ہوتی ہے شادی سے پہلے، آپ کی شادی کے بعد ایک نئی بک شروع ہوتی ہے. اس بک کا دوسری بک کے ساتھ کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے، کوئی نہیں بتاتا کہ آنے والی بک میں کیا ہوگا. تو اس کے بارے میں بتانا ضروری ہے. وڈوز لیڈیز ہیں، ان کو بتانا ضروری ہے، ان کو گائیڈ کرنا ضروری ہے. ہیلتھ کے حوالے سے لے لیں تو ہیلتھ کی اویئرنیس، بیماریوں سے بچاؤ کے لیے کیا ضروری ہے. ہماری جو موسٹلی عورتیں ہیں مینٹل اور ایموشنل اسٹریس سے گزرتی ہیں، ان کو اس بارے میں اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے اپنا بچاؤ کرنا ہے، مینٹلی اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے، اپنے آپ کو کیسے اسٹرانگ کرنا ہے. جب تک مینٹلی، فائنانشلی، فزیکلی کوئی بھی امپاور نہیں ہو، اسٹرانگ نہیں ہو، وہ معاشرے میں ایک انڈیپینڈنٹ فرد کی صورت میں سامنے نہیں آ سکتا. تو ہمارے سیشن جو ہیں ان کو مینٹلی امپاور کرنے کے حساب سے ہیں. آنے والے وقت میں آپ کی آرگنائزیشن اس طرح کی کون سے بورڈ اسٹیپس لے لیے جس سے کہ بہت زیادہ لوگ جو ہمیں پاور ہو سکتے ہیں، یا وہ بہتر طریقے سے obviously جب ہم کسی بھی سفر میں ہوتے ہیں تو ہم کیول اپنے دوست کون سے سیکھتے ہیں تاکہ آنے والے وقت میں ان کو دہرائیں نہ. تو اب آپ اپنے آنے والے وقت میں اس طرح کی کون سی چیزوں کے انیشیٹ کرنا چاہ رہی ہیں کیونکہ آپ نے مجھ سے سیکھا کہ آپ ان کو آگے نہیں سوچ رہے. جی ایکچولی ہم لوگ ابھی جو شروع کریں نیشن وائڈ ہمارا انیشیٹو ہے ٹو ورک فار دا 500+ وڈوز اینڈ ڈیورس لیڈیز جو سنگل ہیں، ان کی ہیلتھ کے حوالے سے کام کرنا، اور ان کو جو خاص طور پہ 40+ ہیں، مطلب جو ایج ان کی زیادہ گزر چکی ہے اور ان کے لیے کوئی ریسورسز نہیں ہوتے، ان کے پاس کوئی راستے نہیں ہوتے کہ انہوں نے آگے کیسے اپنے بچوں کو لے کے چلنا ہے. پہلی جو لائف ان کی گزرتی ہے اوبیسلی بچے پیدا کر رہی ہوتی ہیں، گھر میں دیکھ رہی ہوتی ہیں، لیکن جب بچے تھوڑے سے آگے آتے ہیں پھر ان کے لیے فائنینشیل پرابلمس بہت زیادہ نظر آ رہی تھیں. ان کو بچوں کو اچھی اسکولنگ دینی ہے، اپنے بچوں کو اچھے معاشرے کا فرد بنانا ہے. تو ہمارا مقصد ہے اب مزید جو کام کرنا ہے ہمیں وڈوز پہ، اور وہ پورے پاکستان میں انشاءاللہ یا انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہمارا کام یہی ہے. ہم وڈوز اور سنگل مدرز جو ہیں ان پہ ہم ڈفرینٹ سیشنز بھی ارینج کریں گے، ان کے لیے فری میڈیکل کیمپس بھی ارینج کریں گے. ان کو مینٹل، ان کی فزیکل اور ان کی فائنینشیل امپاورمنٹ کے لیے جتنا بھی ہو سکے کہ انشاءاللہ وہ کام کریں گے. اچھا